अमेरिका डजंट क्वाइट सी कि उसको पाकिस्तान के हवाले से कुछ ख्याल करना है, कुछ यानी कि इट हैज टू बी केयरफुल इन टर्म्स ऑफ हाउ पाकिस्तान सीज दिस रिलेशनशिप। हिंदुस्तान को अमेरिका एक बहुत ही बड़ी मार्केट के तौर पे देखता है। इस वक्त वो डिफाइन कर रहा है इनके ताल्लुकात को, और वो है चीन। इस हवाले से कि अमेरिका की तरजीह आपको पता है इस वक्त फॉरेन पॉलिसी में है कि चाइना को किस तरह से कंटेन किया जाए, चाइना को किस तरह से काउंटर किया जाए। उसमें वो भारत को एक कलीदी किरदार देने की कोशिश कर रहे हैं। वो समझते हैं कि भारत को बिल्ड अप करने से उनके पास एक काउंटर वेट होगा। तो इस दौरे का मैं समझती हूँ कि जो रेड कार्पेट उन्होंने रोल आउट की है वो इसलिए भी की है टू सीमेंट एन एंटी चाइना अलायंस बिटवीन द यूएस एंड इंडिया। पाकिस्तान को अक्यूज करना ये तो पाकिस्तान यूएस रिलेशंस के लिए तो बहुत ही मैं समझती हूँ एक सेटबैक है जिन अल्फाजों में ये कहा गया है। तो अगर भारत को जिस तरह से अमेरिका चाह रहा है फर्दर उनको आर्म करना, इक्विप करना, स्ट्रेंथन करना, और डिफेंस डील्स भी अनाउंस हुई हैं, तो उससे फिर ये स्ट्रेटेजिक जो इम्बैलेंस है वो बढ़ जाएगा। पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया है क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के हवाले से, और ये भी कहा है पाकिस्तान को नेम करते हुए इस जॉइंट स्टेटमेंट में कि पाकिस्तान को अपनी टेरिटरी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए फॉर एनी टेररिस्ट अटैक्स अगेंस्ट इंडिया। जो खबर आई जो अमेरिका और इंडिया ने एक ओवरऑल अंडरस्टैंडिंग पर एग्री किया है, अंडरस्टैंडिंग फॉर कोऑपरेशन पाकिस्तान में, उसके हवाले से बहुत से कमेंट्स दिए जा रहे हैं। वील टर्न टू डॉक्टर मलिया लोधी, इनसे पूछते हैं उनका क्या ख्याल है। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहबा। सो यू मस्ट हैव सीन एंड रिव्यूड जो कि उनका कोऑपरेशन का एक पूरा मैंडेट है, सामने आया है। नसीम, इस दौरे के दो पहलू हैं मेरी नज़र में। एक पहलू तो ये है कि हिंदुस्तान को अमेरिका एक बहुत ही बड़ी मार्केट के तौर पे देखता है, और जाहिर है जो इनकी बाहमी ट्रेड है वो पहले से कहीं ज़्यादा बढ़ चुकी है और बढ़ती जा रही है। इस वक्त बायलैटरल ट्रेड इज़ अबाउट $191 बिलियन, उसके लगभग। तो एक तो पहलू ये है इंडियाज़ ट्रेड एंड इकोनॉमिक इम्पोर्टेंस फॉर द यूनाइटेड स्टेट्स। दूसरा पहलू जो ये है जो कि मैं समझ रही हूँ कि इस वक्त वो डिफाइन कर रहा है इनके ताल्लुकात को, और वो है चीन। इस हवाले से कि अमेरिका की तरजीह आपको पता है इस वक्त फॉरेन पॉलिसी में है कि चाइना को किस तरह से कंटेन किया जाए, चाइना को किस तरह से काउंटर किया जाए। उसमें वो भारत को एक कलीदी किरदार देने की कोशिश कर रहे हैं। वो समझते हैं कि भारत को बिल्ड अप करने से उनके पास एक काउंटर वेट होगा टू चाइना। तो इस दौरे का मैं समझती हूँ कि जो रेड कार्पेट उन्होंने रोल आउट की है वो इसलिए भी की है टू सीमेंट एन एंटी चाइना अलायंस बिटवीन द यूएस एंड इंडिया। जी अच्छा, बेसिकली आप ये तो एज फार एज द कोऑपरेशन इज कंसर्न्ड, इस कोऑपरेशन का पाकिस्तान पर कोई एक नए किस्म का असर होगा, या एक हम जो देख रहे हैं पिछले 3-4 डेकेड से दैट इज बेसिकली व्हाट विल आल्सो प्रोसीड? पहले तो ये नसीम के जो जॉइंट स्टेटमेंट इशू हुई थी अमेरिका और इंडिया के दरमियान, उसमें तस्करा है डायरेक्टली उन्होंने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया है क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म के हवाले से, और ये भी कहा है पाकिस्तान को नेम करते हुए इस जॉइंट स्टेटमेंट में कि पाकिस्तान को अपनी टेरिटरी इस्तेमाल नहीं करनी चाहिए फॉर एनी टेररिस्ट अटैक्स अगेंस्ट इंडिया। तो ये तो जाहिर है बहुत पाकिस्तान के लिए तो बहुत ही बड़ा मैं समझती हूँ धचका है ये। इस तरह की स्टेटमेंट में इस किस्म का रेफरेंस करना, पाकिस्तान को अक्यूज करना, ये तो पाकिस्तान यूएस रिलेशंस के लिए तो बहुत ही मैं समझती हूँ एक सेटबैक है जिन अल्फाजों में ये कहा गया है। एक तो पहलू ये है। दूसरा पहलू नसीम ये है कि जहाँ तक उनके डिफेंस ताल्लुकात हैं और वो स्ट्रेंथन हो रहे हैं, तो जाहिर है उसका असर पड़ता है पाकिस्तान पे। उनकी ट्रेड, इकोनॉमिक रिलेशनशिप, बाकी जो उनके ताल्लुकात है उससे पाकिस्तान का कोई गर्ज नहीं है।
وہ ان کا سوورن رائٹ ہے, ان کی مرضی ہے, آپس میں وہ جو مرضی کریں, لیکن جب ان کے ڈیفنس تعلقات کا اثر پڑتا ہے, اس کے امپلیکیشنز ہیں پاکستان کی سیکیورٹی کے لیے, تو ظاہر ہے پھر پاکستان افیکٹ ہوتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ اس وقت ویسے ہی خطے میں ایک اسٹریٹجک امبیلنس ہے, بیکاز ایک اے سیمیٹری ہے ان کنونشنل اینڈ اسٹریٹجک کیپبلٹیز بٹوین انڈیا اینڈ پاکستان. تو اگر بھارت کو جس طرح سے امریکہ چاہ رہا ہے فردر ان کو آرم کرنا, ایکوپ کرنا, اسٹرینتھن کرنا, اور ڈیفینس ڈیلز بھی اناؤنس ہوئی ہیں, تو اس سے پھر یہ اسٹریٹجک جو امبیلنس ہے وہ بڑھ جائے گا, اور اس سے پھر خطرات پیدا ہوتے ہیں ہمارے خطے کے لیے. تو دیکھیے جو پاکستان اور انڈیا کے تعلقات ہیں اس میں تو, اور اف یو برنگ ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس, ڈاکٹر صاحب دس از بین دیئر فار اے لانگ ٹائم کہ انڈیا کی جو ریلیشن شپ ہے امریکہ کے ساتھ وہ انفلوئنس کرتی ہے ہاؤ دا یونائٹڈ اسٹیٹس لکس ایٹ پاکستان. اور اگر اس اسٹیٹمنٹ میں ہم دیکھیں کہ دی اونلی کنٹری, دیکھیں چائنا کے ساتھ آپ نے بالکل صحیح کہا, جو تعلقات ہیں اور جس طرح کی ایک رائیولری ہے, دیٹ اسپیکس والیومز ان ٹرمز آف دس اسٹیٹمنٹ. لیکن انہوں نے چین کا نام نہیں لیا, پاکستان کی ان کو کوئی فکر نہیں تھی کہ انہوں نے پھٹاک سے پاکستان کا نام لیا اور کہا جی, جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان کو مطلب سنگل آؤٹ کیا انہوں نے. تو مطلب یہ پاکستان کو تو کلیئر کٹ ایک انڈیکیشن ہے کہ بھئی حالات وہی ہیں جو 2 سال پہلے بھی تھے پاکستان امریکہ تعلقات کے. امریکہ ڈزنٹ کوائٹ سی کہ اس کو پاکستان کے حوالے سے کچھ خیال کرنا ہے, کچھ یعنی کہ اٹ ہیز ٹو بی کیئرفل ان ٹرمز آف ہاؤ پاکستان سیز دس ریلیشن شپ. دیکھیں نسیم, اول تو ڈیفائننگ فیکٹر چین ہے. ڈیفائننگ فیکٹر یہ نہیں ہے کہ ہندوستان پاکستان کو کس طرح دیکھتا ہے. ڈیفائننگ فیکٹر یہ ہے کہ امریکہ اس وقت جس قسم کی پالیسی پرسیو کر رہا ہے چین کے خلاف, اس میں وہ انڈیا کو خوش کرنے کی بھی کوشش کرتا ہے. اور اس حوالے سے اس اسٹیٹمنٹ میں جو تذکرہ ہے پاکستان کا, جو نیگیٹو تذکرہ ہے, وہ بہت ہی مایوس کن ہے اینڈ انجسٹیفائڈ اور بیس لیس ہے. لیکن میں یہ بھی کہوں گی کہ پاکستان کی کمزور خارجہ پالیسی کا بھی یہ نتیجہ ہے. کیا پاکستان کو نہیں پتا تھا کہ یہ وزٹ ہو رہا ہے؟ کیا پاکستان کو نہیں پتا تھا کہ ایک جوائنٹ اسٹیٹمنٹ ایشو ہوگا؟ تو پاکستان نے کیا کیا سوائے اس کے کہ ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں یا وزیر اعظم ہیں وہ وزٹ پہ وزٹ جاتے ہیں, کبھی ادھر جاتے ہیں کبھی ادھر جاتے ہیں, لیکن میں نے اس کے آؤٹ کمز کوئی نہیں دیکھے, نتائج نہیں مجھے نظر آئے کہیں. تو یہ بھی ضروری ہے, ہمیں اندر بھی ہمیں دیکھنا چاہیے اور کریکٹیو ایکشن لینا چاہیے. جہاں ہماری خارجہ پالیسی کمزور ہے ہمیں اس کو اسٹرینتھن کرنا چاہیے, بجائے یہ کہ ہم سارا وقت اور ملکوں کو ہی بلیم کریں. جہاں تک ہمارا اپنا رول ہے, وی شوڈ ہیو انشورڈ کہ اس طرح کی کوئی ریفرنس نہ آئے ان کے جوائنٹ اسٹیٹمنٹ میں. تو بیسکلی اٹس اے چیلنج, ایڈیشنل چیلنج فار پاکستان's فارن پالیسی. ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. ناظرین آپ نے سنا ڈاکٹر لودھی کس طریقے سے وہ اس کو دیکھ رہی تھی اسٹیٹمنٹ کو.